बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। इलेक्शन 2024 के खुसूसी प्रोग्राम में मैं हूँ आपकी मेज़बान कुरत नैन बख्श और मैं हूँ अरीबा खान। नाज़रीन, वोट की बात करें तो वोट देना एक मुक़द्दस जिम्मेदारी है, इसलिए हर एक को ही अपने हक़ राय दही का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि निज़ाम हुकूमत के मयार को बेहतर बनाया जा सके। अगर जमहूरियत की बात करें तो जमहूरियत को भी मुस्तहकम किया जा सके और मुल्क के शानदार मुस्तकबिल की तामीर की जा सके। इसीलिए सोचें, गौर करें, जायज़ा लें और फिर जाकर अपने वोट का इस्तेमाल करें। इसी से हमारे मुल्क के मुस्तकबिल की शक्ल बदलेगी। इसी तरह हम इस सोहनी धरती को दुनिया की बेहतरीन जमहूरियत बना सकेंगे। नाज़रीन, वोट डालने का मौका याद रखिए कि ये 5 बरस में सिर्फ एक बार ही आता है और आपको अपने नुमाइंदों की कारकर्दगी का जायज़ा लेने और एहतसाब करने का मौका फराहम करता है। बिल्कुल नाजरीन, और जिस तरीके से अरीबा ने बताया कि वोट कितना अहम है, हमें अपने उम्मीदवारों को तमाम तर चीज़ों को देखकर जांचना चाहिए, क्योंकि प्रोफाइल की जांच पड़ताल करनी चाहिए। उनके माजी की कारकर्दगी को भी मद्देनज़र रखकर तमाम तर चीज़ों को सरअंजाम देना चाहिए। ऐसी कारकर्दगी जो महज नुमाइशी ना हो, जिसमें ताकत, दौलत, धमकियों और लालच की झलक दिखाई न दे। याद रखें कि मुआशरा एक दूसरे की खैर ख्वाही और तकरीम से वजूद में आता है। हम अवाम, सियासी कारकुनों और रहनुमाओं से ये भी कहना चाहेंगे कि जलसों, कॉर्नर मीटिंग्स और डोर टू डोर मुहिम के दौरान तहजीब का दामन हाथ से न छोड़ें। इख्तिलाफ राय का एहतराम करें, क्योंकि ये सबसे अहम है और ये सियासत को मीठे पानी का चश्मा होना चाहिए, तेजाब का फवारा नहीं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ हलकों में इंतखाबी मुहिम, वहाँ के मसाइल का जायज़ा भी लेंगे और जिस तरीके से ओवरऑल सूरत हाल की हम बात करते हैं इलेक्शन से मुतालिक कि इलेक्शन के अंदर और कौन सी ऐसी चीज़ें जो कि अवाम मद्देनज़र रखते हुए अपना वोट कास्ट करती है। बात की जाए अगर मुल्क के मौशी हब की, तो कराची को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। जैसे कि हमने पहले भी कहा था कि कराची के अंदर खूब गहमा गहमी दिखाई दे रही है सियासी जमातों की जानिब से, और वो दिन ब दिन जैसे जैसे इलेक्शन करीब आते जा रहे हैं वो बढ़ती भी जा रही है। अगर NA 234 कयूमाबाद की बात करें तो वहाँ पर इस वक्त हल्के में वोटर्स की तादाद 4 लाख के करीब हो चुकी है। इस हल्के में आने वाले मुख्तलिफ इलाकों में पानी और गैस की किल्लत जैसे मसाइल का सामना भी अवाम को करना पड़ रहा है। बिल्कुल कुरत, अब अवाम ने क्या उम्मीदें बना रखी हैं और इलेक्शन के हवाले से उनका क्या कहना है, ये जानेंगे हमारे नुमाइंदे शमील अहमद इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं। उनसे जानते हैं। शमील बताइएगा कि हल्के की जो सूरत हाल है वो क्या है, अवाम की क्या शिकायत हैं और नए जो उम्मीदवार हैं उनसे क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं। जी, आम इंतखाबात 2024 के जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है वैसे वैसे इंतखाबी सरगर्मियों में तेज़ी आती जा रही है और गहमा गहमी बढ़ती जा रही है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट कोरंगी के हल्का NA 234 पे, जिसमें तकरीबन 4 लाख के करीब वोटर हैं और डिफेंस एक्सटेंशन से शुरू होने वाला ये हल्का कोरंगी 2.5 नंबर पर जाके ख़त्म होता है। इसके दरमियान में कई बड़ी आबादियाँ और कच्ची आबादियाँ और कंजस्टेड आबादियाँ वाक़ हैं, जहाँ के मसाइल वही हैं जो शहर के दीगर हैं, जहाँ पानी बुनियादी मसला है, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह है और सेवरेज का निज़ाम जो कि पूरे शहर में एक जैसा है वो यहाँ पर भी नज़र आता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हमने जो देखी वो ख़ास तौर पे स्ट्रीट क्राइम के वाक़यात थे, जिन पे बहुत तेज़ी के साथ यहाँ इजाफा हुआ। लोगों को इस हवाले से परेशानी भी है, लेकिन क्योंकि यहाँ बात हम कर रहे हैं इंतखाबात की, तो यहाँ हम लोगों से बात करेंगे इस इलाके में लोग क्या कहते हैं कि उनको पिछली हुकूमतों से क्या हासिल हुआ और उनको क्या उम्मीद है कि आने वाली हुकूमतें उनके लिए क्या करेंगी। यहाँ अभी जो इंतखाबात हैं उसकी सरगर्मियाँ नज़र आ रही हैं कि दीगर शहर के और हिस्सों से कुछ ज़्यादा गहमा गहमी है। यहाँ आप क्या समझते हैं कि कौन मुंतखब नुमाइंदे यहाँ आएंगे और वो मुंतखब नुमाइंदे जो आएंगे उनसे आपको क्या उम्मीद है? तो ये बात मैं आपको अर्ज़ करूँ कि मैंने 70 से इंतखाबात को देखा है और जो पार्टियां आती रही हैं अब तक झूठे वादे करके लोगों से वोट लेते रहे हैं, किसी ने भी कुछ डिलीवर नहीं करके दिया। जहाँ तक तल्लक है मसाइल तो दिन ब दिन हर बस्ती के बढ़ते चले जा रहे हैं और ये बस्तियाँ जो ख़ास तौर पर जो गैर कच्ची आबादियाँ कहलाती हैं या दूर दराज इलाके कहलाते हैं, यहाँ के मसाइल तो सिरे से किसी ने हल ही नहीं किए। बुनियादी तौर पर हमें सच्ची बात यह है कि जितनी पार्टियाँ अब तक यहाँ बरसर इख्तियार रही हैं, हमें उनसे किसी तरीके की कोई उम्मीद नहीं है। यहाँ गलियों में बैनर और झंडों की भरमार है, मुख्तलिफ सियासी जमातों के यहाँ आपको पोस्टर, बैनर और झंडे नज़र आ रहे होंगे। हम यहाँ और लोगों से बात करते हैं। देखिए जी, एक इलेक्शन ही होता है आवाम के पास कि जिसके ज़रिए से वो अपने नुमाइंदों को मुंतखब करती है और वो नुमाइंदे जो हैं वो उनके मसाइल को हल करते हैं। तो पाकिस्तान में ये बड़ा अहम मौके पे अहम इलेक्शन है, वो बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। महंगाई का बहुत बड़ा इशू है इस वक्त, सबसे ज़्यादा जो है आवाम पिस के रह गई है
عوام جرائم کی طرف جا رہی ہے, خودکشیوں پہ جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں اس وقت اس ملک کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یعنی کہ مہنگائی کا مسئلہ ہے. آنے والی حکومت کو بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ مہنگائی سے کس طریقے سے نپٹتی ہے. بابا ایک بار پھر الیکشن ہونے جا رہے ہیں, آپ کو کیا امید ہے آنے والی حکومت کتنی توقعات پہ پوری اترے گی, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون حکمران ہوں گے؟ اللہ کرے کہ آنے والی حکومت ملک کے لیے اچھی ثابت ہو, ہمیں خوشی ہوگی. کوئی حکومت بھی آئے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن اچھی حکومت ہو, اچھی حکومت کرنے والا ہو جو عوام الناس کے لیے بہتر کر سکے. تو سب سے پہلی چیز ہے کہ جماعت اسلامی کو بڑا پسند کرتے ہیں. انہوں نے بہت اچھے کام کیے اور اچھے کام کرتے رہے ہیں, آگے بھی امید ہے. فی الحال تو قیوم آباد کے اندر ایک تو گیس کا بہت مسئلہ ہے, سیوریج کا بہت نظام خراب ہے, سڑکوں کا نظام خراب ہے. جو بھی حکمران آئے, جو بھی حکومت ہے, کم از کم ان کو یہ چاہیے کہ سارے مسائل کو حل کریں. اور دوسری چیز سب سے بڑی مہنگائی ہے. اس وقت مہنگائی نے تقریباً ہر عوام کو پریشان کر رکھا ہے. ہم مزدور طبقہ ہیں جو وہ بھی پریشان ہیں. گھر کا جو بجٹ ہے وہ پورا نہیں ہو رہا. جماعت اسلامی سے بڑی توقعات ہیں, اللہ کرے کہ جماعت کا کوئی اچھا سا نمائندہ آ جائے. بتاتا چلوں کہ یہاں جو اس مقامی آبادی میں بار بار یہ وجہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کمرشل ایریا ہے, اور اس جو آبادی میں یہاں زیادہ تر دکانیں اور وہ لوگ ہیں کہ جن کا صرف یہاں کاروبار ہے. لیکن ان سے بھی ہم اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ وہ اپنے جس علاقے میں جہاں وہ کاروبار کر رہے ہیں اپنے, وہ بھی بتائیں گے کہ ان کو کن سے امیدیں وابستہ ہے. دوست, آپ یہاں کاروبار کر رہے ہیں, یہاں کیا امید ہے کہ آنے والی حکومت, پہلی بات تو آپ کس کو یہاں منتخب کرنا چاہتے ہیں, دوسرا یہ کہ آپ کے مسائل یہاں پر کتنے حل ہوئے؟ مسائل تو دیکھو, مسائل تو بہت ہیں. گیس کا مسائل ہے, اس کے بعد جو ہے نا پانی کا سب سے بڑا مسائل ہے, جو پانی جو ہے نا بالکل بھی نہیں ہے یہاں پر, صحیح ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو اچھا کام کرے گا اس کا ساتھ دینا چاہیے. اللہ کرے جو بھی آ جائے ہمارے اپنے ایمان کے ساتھ آ جائے اور سب کے لیے خوشیاں لاوے اور سب کے خیال کرے. آپ کے علاقے میں بنیادی مسائل یہاں کیا ہیں اور ان کو کس نے حل کیا؟ بنیادی مسائل جو ہے پانی کا, خاص طور پہ پانی کا نہیں ہے. گیس کا بھی ابھی ایشو ہو رہا ہے اور گیس بھی نہیں ہے. اور یہ ہے کہ جماعت اسلامی بھی اچھی کام کر رہی ہے, کاروبار بھی کر رہے ہیں اور یہاں آپ کی رہائش بھی ہوگی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پر جو آپ کے بنیادی مسائل رہے اس سے پہلے کسی نے حل کیا, اور آنے والی حکومت سے آپ کیا امید رکھتے ہیں؟ یہ آنے والی انشاءاللہ جماعت جو ہے نا, جماعت اسلامی, وہ انشاءاللہ اس مسائل کا حل نکالے گی. اور انہوں نے پہلے بھی کام کیا ہے, اور انہوں نے کرونے میں اتنا کام کیا ہے نا کہ سوچنے سے بھی باہر ہے. یہ وہ اتنا اچھا کام کرتے ہیں جماعت اسلامی ماشاءاللہ. سٹی ناظم تھے نعمت اللہ خان, پوری کراچی کا کام کیا انہوں نے. پانی کا مسئلہ, بحث کا, بجلی کا, ہر مسئلہ انہوں نے حل کیا ہے, روڈوں کا, اور کئی لوگوں کی مدد کی ہے انہوں نے. یہ ہم نے مناظر بھی آپ کو دکھائے کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں تمام آپ کو سیاسی جو جماعتیں ہیں ان کے بینر اور ان کے جھنڈے نظر آ رہے ہیں. یہی جو صورتحال ہے, جس طرح میں آپ کو پہلے بتایا کہ ہم ایک یہ کمرشل ایریے میں لوگوں کے تاثرات کر رہے ہیں, جو کاروباری طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے کسی بھی صورتحال کا. دوست, یہاں الیکشن ہونے جا رہے ہیں, جی جی, آپ کو کن لوگوں سے امید ہے اور کیا آپ کی امید ہے کہ آنے والے مسائل حل کریں گے؟ دیکھیں سر, حل صرف جماعت اسلامی ہے, ٹھیک ہے, اور لیکن اگر ہم دیکھا جائے جو بھی آتا ہے اپنی جیب گرم کرتا ہے, اس ملک کا کوئی نہیں سوچتا, ٹھیک ہے, جس کو بھی ووٹ دیں. بس اب یہی کہ جماعت اسلامی کو سپورٹ کر رہے ہیں, انشاءاللہ وہی چینجنگ لا سکتی ہیں یہاں پہ. باقی حالات آپ کے سامنے ہیں, ٹھیک ہے. اور جماعت اسلامی کا اس لیے میں بول رہا ہوں, ان کا ویژن سیٹ بہت اچھا ہے, وہ عوام کا سوچتے ہیں, ٹھیک ہے. جو پلان ہے ان کے وہ ایکوریٹ ہے اور ٹائم کے پابند ہے, اور انشاءاللہ وہ کچھ نہ کچھ کر کے دکھائیں گے عوام کے لیے. N234 کا یہ علاقہ قیوم آباد ہے, جس پہ میں نے آپ کو یہ صورتحال دکھائی کہ یہاں لوگوں کا رجحان کیا ہے اور لوگوں کی امید کیا ہے کہ آنے والے انتخابات میں جو لوگ بھی منتخب ہوں گے وہ ان کے کس طرح کام آتے ہیں اور کس طرح ان کے بنیادی مسائل کو حل کرتے ہیں. ناظرین, قیوم آباد سے عوام کی توقعات اور شکایات کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا شمیل احمد نے. اب بہت ہی ایک اہم بات, آپ کو پتا ہے کہ 2024 کے الیکشن میں پہلی بار 2 کروڑ نوجوان اپنا حق رائے دہی استعمال کرنے والے ہیں. اب پہلی بار ووٹ کاسٹ کرنے والے ووٹر سیاسی جماعتوں سے کتنے مطمئن ہیں اور کیا توقعات رکھتے ہیں, یہ ہمیں پشاور سے آگاہ کریں گے ہمارے نمائندے کاشان امان.
انتخابات 2024 میں ملک بھر سے 2 کروڑ سے زائد نئے ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ ان نئے ووٹرز کو الیکشن اور امیدواروں سے کیا توقعات ہیں اور یہ کیسا پاکستان چاہتے ہیں، آئیے انہی سے جانتے ہیں۔ جی میرا پہلا ووٹ ہے، اس سے پہلے میں نے کبھی ووٹ ڈالا نہیں تھا، تو جس طرح ہم دیکھ رہے 2013 سے جتنے الیکشن ہو رہے تو ہم اب ایسا پاکستان چاہتے ہیں جس میں تعلیم کی تربیت بندے کو ملے اور قلم پکڑے اس کے بجائے کہ بندوق بندے کو دے دے۔ اگر آپ دیکھیں نا تو 2024 چل رہا ہے، لیکن پھر بھی ہم بجلی کے لیے ترس رہے ہیں اور گیس کے لیے ترس رہے ہیں۔ لوڈ شیڈنگ ہے اور گیس بھی نہیں ہے اور تعلیمی نظام بھی ٹھیک نہیں ہے، ہاسپٹل اگر آپ چلے جائیں تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ میں پہلے مرتبہ تو ووٹ دے رہا ہوں، تو میں ایسا پاکستان چاہوں گا جس کے مستقبل روشن ہو، جہاں کی اسٹوڈنٹ کو آزادی ہو، مطلب اسٹوڈنٹ کو ہر طرح کی فیسلٹیز پرووائڈ ہو۔ یا اگر ہم دیکھیں تو اسٹوڈنٹ کے لیے بے انتہا مسائل ہے، اس طرح اگر ہم دیکھیں تو فیمیل کے لیے بھی یہاں پر بہت سارے مشکلات ہے۔ وہ باہر دنیا جا رہی ہے کیونکہ یہاں پر ان امپلائمنٹ ہے، یہاں پر بجلی نہیں ہے، سوئی گیس نہیں ہے، یہاں پر ٹیکسز بہت زیادہ ہے، وہاں پر ٹیکسز ہوتی ہے لیکن وہاں پر سہولیات ہوتی ہیں، یہاں پر سہولیات نہیں ہے۔ ووٹ تو میں کاسٹ کروں گا اور پاکستان ہمیں مستحکم پاکستان چاہیے جس میں غریب کی مفاد کو بالاتر رکھا جائے اور ہمارا جو عوام ہے اس کے مفاد کو بالاتر رکھا جائے۔ سب سے پہلے جو ہمارا مین ایشو ہے ایجوکیشن واحد ایک اس طرح فیکٹر ہے کہ وہ سب کرائسس کو ختم کرتا ہے۔ ہمارے لوگ روڈوں پہ ٹرانسفارمر پہ فوکس کرتے ہیں، روڈ پہ فوکس کرتے ہیں۔ میں نے پہلے جیسے مینشن کیا کہ یہ میٹیریل ہے، یہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں۔ ہمیں ایک ایسا کام کرنا چاہیے جس کا رزلٹ 2030 2040 میں آ جائے۔ نہیں، یہ میرا فرسٹ ٹائم ہے اور میں فرسٹ ٹائم ووٹ کاسٹ کروں گی جنرل الیکشنز میں، اور ایک ایسی جماعت کو میں ووٹ پول کروں گی کہ جو اس ملک کو اندھیروں سے نکالے۔ میں پہلی دفعہ ووٹ کاسٹ کروں گی اور مجھے آج تک کبھی کسی پارٹی کا منشور کوئی اچھا نہیں لگا، مجھے کسی نے اٹریکٹ نہیں کیا، کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو پی ٹی آئی سے ہمیں بہت زیادہ امیدیں تھیں کہ وہ آ کے جو ہے تو ہمارے لیے یہ سب کچھ کریں گے، لیکن پی ٹی آئی کو بھی 2 دفعہ ہم نے دیکھ لیا، انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا۔ میں فرسٹ ٹائم ووٹ دینے جا رہی ہوں تو میں یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہوں کہ ہمارے لیے ایک ایسا پاکستان بن جائے جہاں پر امن ہو، جہاں جمہوریت ہو، جہاں لوگ کم از کم یہ ایکسپیکٹ کرے کہ ہمیں ایک اچھا مستقبل ہمیں مل سکتا ہے۔ یہاں پر بے روزگاری ہے، جو نوجوان ہیں وہ یہاں پر تعلیم حاصل کر کے ابراڈ جاتے ہیں، وہ اپنے ملک کو سرو نہیں کرتے، تو نوجوان پاکستان میں رہ کر تعلیم حاصل کریں اور پاکستان کو ہی سرو کریں۔ نوجوان ایسی قیادت کی تلاش میں ہیں جو مستحکم اور پرامن پاکستان کے ساتھ ساتھ روزگار کے مواقع فراہم کرے۔ کیمرامین سعید اختر کے ساتھ کاشان اوان، آج نیوز پشاور۔ اریبہ، کاشان اوان نے بتایا کہ کتنی بڑی تعداد ہماری نوجوانوں کی، یعنی 2 کروڑ سے زائد نوجوان اس وقت ووٹ کاسٹ کریں گے، یعنی اس الیکشن کے اندر، اور یہ بڑی اچھی بات ہے کیونکہ نوجوان کا ووٹ بڑا ضروری ہوتا ہے اور اس سے معاشرہ بنتا ہے، کیونکہ ہمارے جو نوجوان کے مسائل ہیں وہ تعلیم ہے اور بے روزگاری سب سے بڑا مسائل ہے، اس کو فوکس کرتے ہوئے انہوں نے ووٹ کاسٹ کرنا ہے، جیسے کہ ہمارے نوجوانوں نے بتایا بھی۔ لیکن اب کراچی کا دوبارہ رخ کر لیتے ہیں، کیونکہ کراچی کی جہاں تک بات کی جائے تو ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ کرتا ہے کراچی شہر، اور ایسے میں بہت سارے حلقے ہیں جہاں پر مسائل ہیں، اور ایسے میں ہی حلقہ این 229 کی اگر بات کریں ملیر کی تو وہ مسائل کا گڑھ بن چکا ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ اس بار عام انتخابات میں ان لوگوں کو منتخب کریں گے جو ہمارے مسائل کو حل کرے گا۔ سامی میمن ہمارے رپورٹر حلقے کے عوام کے ساتھ موجود ہیں، انہوں نے وہاں پر بات چیت بھی کی ہے، کیا کہا ہے عوام نے وہ دکھاتے ہیں آپ کو۔ آباد والے علاقے پپری کی صورتحال انتہائی خراب ہے اور ہر گلی جو ہے وہ گٹر کے پانی سے بھری ہوئی ہے، یہاں تک کہ میں اس وقت پرائمری اسکول پہ کھڑا ہوا ہوں جہاں پر آپ نے یہ گن دیکھ رہے ہیں، یہاں پر تقریباً 200 کے قریب بچیاں پڑھتی ہیں، اور اس کے یہ وہ مین چوک ہے جہاں ہاسپٹلس لگتے ہیں، اسکول لگتے ہیں، کالج لگتے ہیں۔ یہاں پر صفائی کا عالم یہ ہے کہ صورتحال انتہائی خراب ہے، بچے بیمار رہتے ہیں۔ یہاں پر نہ پانی کی سہولت ہے، اس جدید دور میں ہم یہاں سے ٹھٹو اسٹارٹ ہوتا ہے، یہ کراچی کا گیٹ وے ہے، یہاں پر کراچی جیسے سٹی میں پانی جیسی سہولت سے محروم ہے، گیس اور بجلی کا تو تصور ہی نہیں کیا جا سکتا۔ یہاں کے حالات اتنے برے ہیں، بجلی کی لوڈ شیڈنگ اتنی زیادہ ہے، عوام اتنے مسائلوں میں جی رہی ہے، گیس کی لوڈ شیڈنگ یہاں پر ہے، 3 سال ہو گئے یہاں پانی کی اتنی قلت ہے، لوگ بورنگ کروا رہے ہیں۔ ڈاکٹر سے بات ہوئی ہے، یہاں کے مکینوں سے بات ہوئی ہے، ان کا مطالبہ یہ ہے کہ فوری طور پر صفائی کی جائے، بس صورت دیگر وہ مجبور ہو جائیں گے کہ وہ الیکشن میں حصہ نہ لیں اور ووٹ نہ ڈالیں۔ نگراں وزیر اطلاع سندھ احمد شاہ کا کہنا ہے کہ نئی حکومت کو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے فروغ کے لیے مزید اقدامات کرنا ہوں گے۔
عام انتخابات کی گہما گہمی عروج پر سیاسی جماعتیں بھرپور مقابلے کے لیے تیار. نگراں وزیر اطلاع سندھ اور صدر آرٹس کونسل احمد شاہ کہتے ہیں ملک میں عام انتخابات کے نتیجے میں جیت کر آنے والی حکومت کو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے فروغ کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے. یہاں بہترین تھا ٹیلنٹ ہے اور ان کو فلم پالیسی کئی سال سے کر رہے ہیں. تھیٹر پہ انویسٹ کریں, میوزک پہ انویسٹ کریں, فائن آرٹ میں انویسٹ کریں اور پاکستان کا جو روشن چہرہ ہے وہ ساری دنیا کو دکھائیں. لیکن میں فیڈرل گورنمنٹ بھی جو آئے اس سے بھی یہی درخواست کروں گا کہ وہ یہ کام کرے. آرٹ سے وابستہ لوگوں کا کہنا ہے کہ ملک میں معیشت کی بگڑتی صورتحال کے پیش نظر نئی حکومت نوکریوں کے مواقع فراہم کرے. کام بہت اچھا ہے, ٹیلنٹ ہے بہت, اور ان کے پاس وسائل نہیں ہیں اپنے کام کو پروموٹ کرنے کے لیے. تو نئی گورنمنٹ جو آئے گی اس کو ظاہری بات ہے کچھ کرنا چاہیے تاکہ یہ لوگ جو ہیں پروموٹ ہو سکیں. We need entertainment, so please government, especially government, I want to say something to you. Please do something for us, our country, our youth. جتنے بھی نوجوان ہیں نا ان کے لیے جو ہے نا جابس اچھی سے اچھی کریں. انٹرٹینمنٹ جب ہوگی تو اس حوالے سے جو باقی کی ایکٹیویٹیز ہے, غلط کاموں میں جو لوگ جاتے ہیں ان سے پرہیز کریں گے, ایسے پروگرام میں حصہ لیں گے. الیکشن کمیشن کے ڈیٹا کے مطابق ملک بھر میں 12 کروڑ 71 لاکھ ووٹرز میں سے نوجوان ووٹرز کی تعداد 5 کروڑ سے زائد ہے. 2024 میں ہونے والے الیکشن میں آنے والی حکومت سے عوام مطالبہ کرتی ہے کہ وہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے لیے اور مزید اقدامات کریں تاکہ لوگوں کو مزید پلیٹ فارم مل سکے. شازی ارشد, آج نیوز, کراچی. ناظرین, انتخابات کے حوالے سے ہم نے کراچی کی بات کی اور تمام تر حلقوں کی بات کی, کیونکہ حلقوں کے اندر مسائل بہت زیادہ ہیں جس کی وجہ سے عوام خاصی پریشان بھی دکھائی دیتی ہے اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہے کہ ہمیں کس کو منتخب کرنا چاہیے. ایسے میں اگر سندھ کے شہر جامشورو کی بات کریں تو وہاں 5 جامعات کا شہر ہے یہ, جہاں پر انتخابات کے لیے لوگوں کے مسائل بہت زیادہ ہیں اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم نے اس مسائل پر قابو پاتے ہوئے جو نئے نمائندے ہیں ان کو ووٹ دینا ہے. ہمارے نمائندے ثاقب آبڑو وہاں پر موجود ہیں, انہوں نے ایک رپورٹ تیار کی ہے, وہ دیکھیے. ضلع جام شروع کے کل رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 4,77,062 ہے, جس میں مرد ووٹرز کی تعداد 2,58,434 جبکہ خواتین ووٹرز کی تعداد 2,18,228 ہے. عام انتخابات 2018 میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سکندر راہو پوٹو اس حلقے سے کامیاب قرار پائے. ماضی کے منتخب نمائندوں نے اس حلقے کے لیے کیا کام کیے اور عام انتخابات 2024 کے لیے یہاں کے عوام کتنے پر امید ہیں, حلقے کے مسائل کے بارے میں بھی عوام کا کیا کہنا ہے, آئیے جانتے ہیں. یہاں امن کا زیادہ مسئلہ ہے, امن نہیں ہے اور یہ رابریز بہت ہیں. مثلاً جام شہر میں ॾिसो था न पाणी आहे न बिजली आहे न गैस आहे, सोसाइटी आहे हिते तव्हां ॾिसो हालत. हिते 3 यूनिवर्सिटियूं आहिनि, इहे सोसाइटी तव्हां कैमरा फेराए ॾेखारियो, हे हालत ॾिसियो छा आहे हिते, को मसइलो हल थिए कोन थो. बिजली का मसाइल हो रहे हैं और यहाँ आए दिन जो है वो बदअमनी भी बहुत हो रही है اور یہاں اتنی بدامنی ہے کہ یہ انتظامیہ جو ہے بیوس نظر آ رہی ہے. کراچی وہاں میں جا کے دیکھ لیں, پتہ لگ جائے گا آپ کو کہ کتنے گٹر وہ نکال وہ پانی میں جا رہے ہیں, وہی پانی ہم پی رہے ہیں. بنیادی مسئلہ تو یہ, اور دوسرا مسئلہ ہے یہ سیکورٹی کا. ضلع جام شروع کی واحد قومی نشست NA 226 کے لیے یہاں کی عوام 8 فروری کو ووٹ کی طاقت سے تبدیلی کے لیے پر امید نظر آتے ہیں. ناظرین, ینگ جنریشن جو ہے وہ پاکستان کا مستقبل ہے. ایسے میں بات کریں اگر عام انتخابات کی تو عام انتخابات میں نوجوانوں کی دلچسپی بھی دیدنی ہے. کہتے ہیں نئی حکومت کو نوجوانوں کے لیے نئے منصوبے شروع کرنے چاہیے, تعلیم کے ساتھ ساتھ ملازمت کے مواقع بھی فراہم کیے جائیں, اور نوجوانوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کی جو توقعات ہیں وہ آنے والے نمائندوں سے کافی زیادہ ہیں. صفدر عباس سے مزید جانیں گے. صفدر, بتائیے گا کیا کہنا ہے نوجوانوں کا؟ جی بالکل, پاکستان میں عام انتخابات کے حوالے سے گہما گہمی عروج پر پہنچ چکی ہے. اس الیکشن کی خاص بات یہ ہے کہ اس دفعہ الیکشن میں 2 کروڑ نوجوان جو ہے وہ خاص طور پر نئے انٹر ہو رہے ہیں, جس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ووٹرز کی تعداد مزید بڑھ جائے گی. اسی حوالے سے چند نوجوانوں سے بات کرتے ہیں کہ وہ مستقبل میں پاکستان کے حوالے سے کیا سوچ رکھتے ہیں. تو آئیے ہمارے ساتھ. السلام علیکم, پلیز بتائیں گے کہ الیکشن ہو رہے ہیں, کیا سوچ رہے ہیں پاکستان کے حوالے سے, کیا ہوگا اب؟ میرے خیال میں جو بھی گورنمنٹ ہے وہ اپنے طرف سے اچھا کرے گورنمنٹ, اور جو یوتھ کو سپورٹ کرے اور ایجوکیشن اچھی کرے. میں یہ سوچتی ہوں کہ ہماری جو آنے والی جو گورنمنٹ ہے وہ ایٹ لیسٹ اچھے روڈز بنائے تاکہ ان کی پبلک کو بھی فائدہ ہو. ہم اسٹوڈنٹس یہ چاہیں گے اور ہماری ایجوکیشن سیکٹر کو اور اچھا کریں. اگر ہم یہاں پر ہیں تو
हम ये भी एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे जो दूसरे हम जैसे जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं वो भी ऐसे अच्छे इंस्टीट्यूशंस में आ सकें। नौजवान हैं जिनको एजुकेशन नहीं मिलती, तो उनके लिए मैं होप करूँगा कि उनको जो है अपॉर्चुनिटीज़ मिलें और ज़्यादा कि वो लोग जो है आगे परस्यू कर सके एजुकेशन को। एक्सपेक्टेशंस तो यही हैं कि इस दफ़ा जो भी इंटायरली न्यू जनरेशन है वो अपना वोट थॉटफुल होके दे और इन्फॉर्म चॉइस करे, ताकि इससे हमारे एकेडमिक्स भी बढ़ें और हमारी जो एम्प्लॉयमेंट है वो बेटर हो, लोग अच्छी चीज़ों में इन्वेस्ट करें, उनकी इन्फॉर्मेशन बढ़े सारी नई जनरेशन की। तो मैं यही एक्सपेक्ट करती हूँ जो भी नई गवर्नमेंट आती है वो पाकिस्तान के हालात को बेहतर करने के लिए यूथ की पावर को ज़्यादा एम्प्लॉय करे। फ़ुटबॉल के लिए जैसे हमारी पाकिस्तान की जो टीम है उसके लिए प्रॉपर प्लेटफॉर्म होना चाहिए, कोचेज़ होने चाहिए, फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, ताकि हमारे प्लेयर्स हैं एक्सेल कर सकें, क्योंकि यहाँ पे बहुत टैलेंट है। नए इलेक्शन के बाद ये होना चाहिए कि एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, ग्राउंड होने चाहिए। आई बिलीव कि जो नई गवर्नमेंट आएगी इंशाल्लाह पहले जो हमारे पास पाकिस्तान में रैम्पेंट इमिग्रेशन हो रही है उसको रोके, क्योंकि हमारा 8 से 8 लाख 6 लाख बढ़ते जा रहे हैं, हर सालों में लोग बाहर जा रहे हैं, तो उसको रोकें और उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे क्रिएट करें। जब यूथ को दिखेगा कि पाकिस्तान में एक्चुअल पोटेंशियल है तब पाकिस्तान के लिए काम भी होगा, पाकिस्तान के लिए आगे भी बढ़ेंगे। यहाँ पर हमारी चंद स्टूडेंट्स से, चंद नौजवानों से बात हुई। इनका कहना था कि जो नई गवर्नमेंट पाकिस्तान में आएगी तो उससे एक्सपेक्टेशंस यही है कि वो ना सिर्फ नौजवानों की तालीमी एतबार से जो है वो मनसूबों का आगाज़ करेगी, बल्कि IT के हवाले से भी नए जो है वो प्रोग्राम्स नए मनसूबे मुतारिफ कराए जाएंगे। साथ ही नौजवानों को रोज़गार बनाने के हवाले से भी मनसूबों का आगाज़ होगा। जबकि नौजवानों को ये भी मुतालबा है कि जो पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन हो रहा है, जो लोगों का इनखला हो रहा है बैरून ममालिक के लिए, उसको रोका जाए ताकि हुनरमंद अफराद पाकिस्तान में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा सकें। बिल्कुल नाज़रीन, आपने देखा कि नौजवान जो कि हमारा फ्यूचर का मुस्तकबिल हैं, उन्होंने किस तरीके से अपनी तमाम तर चीज़ों को बयान किया कि कौन कौन से मसाइल हैं, बेरोज़गारी है, गुर्बत है, अनएम्प्लॉयमेंट और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको नौजवान फेस कर रही है। ऐसे में बहुत सारी चीज़ें आप लोग भी हैं जो फेस कर रहे होंगे, तो अपना वोट बेहतर कास्ट करें। नाज़रीन, 8 फरवरी का दिन, बहुत कम दिन रह गए हैं। जैसे जैसे ये दिन करीब आते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारी और आवाम और जितने भी जमातें हैं उनकी भी एक्सपेक्टेशन बढ़ती जा रही है, क्योंकि उनकी जो सियासी गहमा गहमी है वो दिखाई दे रही है, चाहे वो जलसों की सूरत में हो या दीगर किसी भी सिचुएशन के अंदर वो अपने वादों या दावों के अंदर आवाम को जिस तरह से माइल करने की कोशिश करेंगे, ये बड़ा अच्छी बात है, क्योंकि यही वक्त है जिसके अंदर वो अपनी मुहिम चला सकते हैं और लोगों को जो है वो अपनी तरफ कायल कर सकते हैं। नाज़रीन, कोयटा का रुख करेंगे, वहाँ पर जो है वो बताएंगे आपको कि कौमी असम्बली की 3 और सूबाई असम्बली की 9 नशिस्तों पर 400 से ज़ायद उम्मीदवार इस वक्त इंतखाबी दंगल का हिस्सा हैं। नुमाइंदा अजनीस मोहम्मद खालिद NA 264 के अंदर वहाँ पर मौजूद हैं और PP 39 के वोटर्स के दरमियान उन्होंने बातचीत की है। उन्होंने क्या कहा है आपको सुनवाते हैं। जी, 8 फरवरी का दिन करीब आते ही इंतखाबी गेमा गेमी में भी तेज़ी आ चुकी है। कोयटा के सर्द मौसम में इलेक्शन लड़ने वाले उम्मीदवारों की गर्मा गर्मी ने एक नई हलचल पैदा कर दी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कौमी असम्बली के हल्के NA 264 और सूबाई असम्बली के हल्के PP 39 में, जहाँ पर सूबाई असम्बली के उम्मीदवार कौमी वतन पार्टी के उम्मीदवार मीर आलम खान साहब हमारे साथ मौजूद है। उनसे जानना चाहेंगे कि इस हलके में सबसे बड़ा बुनियादी मसला क्या है। ख़ासकर यहाँ पे पानी का बहुत बड़ा मसला है कि लोग टैंकर मंगवा रहे हैं, और ख़ासकर यहाँ पे वापडा का, गैस का, प्रेशर का, और सड़कें यहाँ पे इतनी वीरान हो चुकी है, इतनी ख़राब हो चुकी हैं कि कीचड़ जब बन जाता है तो लोग रोड क्रॉस नहीं कर सकते हैं। और पिछले गवर्नमेंट जितने भी गुजरे हैं उन्होंने इसके ऊपर तवज्जो नहीं दिए और उन्होंने कोई खातिर काम किया हुआ है। आप क्या कहेंगे? जी, मैं भी मीर आलम साहब के साथ सपोर्ट में खड़ा हूँ QWP से। ये हल्का काफ़ी बड़ा है, ये काफ़ी वो माइंस एरिया तक पड़ा हुआ है ये हल्का, लेकिन यहाँ पे हेल्थ का कोई सिस्टम नहीं है, एजुकेशन का कोई सिस्टम नहीं है। रात को अगर किसी हमारे बुज़ुर्ग में या लेडीज़ हो गई या जिसको भी कोई मेडिकल इशू आता है तो वो यहाँ से पहले गाड़ी देखता है, ना कोई एम्बुलेंस है, ना कुछ है, ना हेल्थ ऑफिसेज होने चाहिए उसके लिए। सबसे बड़ा मसला जो है यहाँ बिजली और गैस का है। जब यहाँ पर सर्दी आ जाए तो गैस का मसले बहुत होते, और जब गर्मी आ जाते तो बिजली का मसले बहुत होते। यहाँ बिल बहुत आते, और बस यही मसले जो गरीब आवाम अफोर्ड नहीं कर सकते। लोग कहते हैं कि यहाँ पे हम लोग आप लोगों को नौकरियाँ देंगे, ये देंगे, वो देंगे, लेकिन कुछ भी आज तक हम लोगों को नहीं मिला है, क्योंकि 5 सालों के बाद वोट होता है ना, ये 5 साल हम लोग बर्बाद हो जाते हैं। वोटर्स की ये शिकायत है कि यहाँ पे ना गैस प्रेशर ठीक है, ना ही कोई बिजली का मौसर निज़ाम है। बारिश की 2 बूंदें गिरते ही
बिजली बंद कर दी जाती है। नवाकिली और गिरदनवा का जो इलाका है मिनी कोयटा भी कहा जाता है। माशी सरगर्मियाँ यहाँ पे उरूज पे हैं, लेकिन बुनियादी सहूलियात का फुकदान यहाँ पे नज़र आता है। वोटर्स की तवक्कुआत हैं कि आइंदा आने वाले नुमाइंदे उनके मसाइल को हल करेंगे। नाजरीन, जूं आम इंतखाबात करीब आते जा रहे हैं, सियासी गहमा गहमी में मज़ीद तेज़ी आती जा रही है। सियासतदान रोज़मर्रा की बुनियाद पर जलसे कर रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी आज सवात में पावर शो करेगी। ग्रासी ग्राउंड में नवाज शरीफ और मरियम नवाज जलसे से खिताब भी करेंगी। मज़ीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे अनवर अंजुम से। अनवर, बताइएगा, आज एक बड़ा जलसा होने जा रहा है, साथ साथ नवाज शरीफ और मरियम नवाज खिताब भी करने वाले हैं। क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप जलसागाह की? जी बिल्कुल, आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो स्वात में सियासी ताकत का मुजाहिरा करेगी और इस वक्त मैं स्वात की ग्रासी ग्राउंड में मौजूद हूँ। ग्रासी ग्राउंड को चारों तरफ से सजाया गया है। पार्टी के बड़े बड़े बैनर्स और साइन बोर्ड लगा दिए गए हैं। मुंतज़िमीन के मुताबिक जलसे के लिए तमाम तर तैयारियाँ जो है मुकम्मल की गई है और हज़ारों कुर्सियाँ जो है वो लगाई गई है। अगर सिक्योरिटी की बात की जाए तो सिक्योरिटी के 1000 एहलकार जो है वो तैनात किए गए हैं और जलसे की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। जलसा जो है तकरीबन 2 बजे शुरू होगा और जलसे से नवाज शरीफ और मरियम नवाज जो है वो खिताब करेगी। नाज़रीन, हल्के के मसाइल पर बात कर ली, वोटर्स के ऊपर बात कर ली और दीगर बहुत सारे इशूज़ हैं जिनके ऊपर हमने डिस्कशन तो कर लिया है, लेकिन अब बात कर लेते हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से पोलिंग स्कीम की। हाफिजाबाद की बात करें तो वहाँ पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से पोलिंग स्कीम जारी कर दी गई है। कौमी असम्बली के 1 जबकि सूबाई असम्बली के 3 हल्कों के 619 पोलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ नुमाइंदे हमारे मौजूद हैं। अंजुम सुहेल, अंजुम बताएगा, वहाँ पर पोलिंग स्कीम जारी कर दी गई है, क्या क्या डिटेल्स हैं उसके अंदर? जी बिल्कुल मुल्क भर में आजकल इलेक्शन की गहमा गहमी है। हाफिजाबाद में इलेक्शन कमीशन की जानिब से पोलिंग स्कीम जारी कर दी गई है। हाफिजाबाद में कौमी असम्बली की 1 जबकि सूबाई असम्बली की 3 नशिस्तों के लिए 8,10,723 रजिस्टर्ड वोटर जो हैं वो 8 फरवरी को अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे, जिसके लिए 619 पोलिंग स्टेशन और 1910 पोलिंग बूथ कायम किए गए हैं। इनमें से 78 पोलिंग स्टेशन को इंतहाई हसास करार दिया गया है। पोलिंग के रोज़ अमन अमान के क़याम के लिए पुलिस के साथ साथ पाक फौज और रेंजर्स के अफसरान और एहलकार जो हैं वो भी अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे। इन हसास पोलिंग स्टेशन पर ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से CCTV कैमरे जो हैं वो भी नस्ब किए जाएंगे। हाफिजाबाद में कौमी असम्बली की 1 नशिस्त है। कुल रजिस्टर्ड वोटर की जो तादाद है वो 8,10,000 से ज़ायद है, जबकि सूबाई असम्बली की 3 नशिस्तें हैं। मुस्लिम लीग नून की सायरा अफजल तारड़ और आज़ाद उम्मीदवार अनिका मेहदी हसन भट्टी के दरमियान सख्त मुकाबले की तवक्को की जा रही है, जब ट्रेनिंग का मरहला जो है वो भी मुकम्मल कर दिया गया है। देखना यही है कि पोलिंग के रोज़ जो इंतखाबी नताइज हैं वो क्या होते हैं। बिल्कुल नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरीके से सियासी जमातें सरजोड़ कर बैठ चुकी हैं और सियासी गहमा गहमी इस वक्त दिखाई दे रही है, क्योंकि इलेक्शन के अंदर बहुत कम दिन बाकी रह गए हैं और ऐसे में तमाम तर जो सियासी जमातें हैं वो लोगों को कायल और माइल करने की कोशिश कर रही है कि वो अपना वोट जो है वो कास्ट कर सकें और एक अच्छा और मुंतखब नुमाइंदा जो है वो चुन सकें। नाज़रीन, कल इसी प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।